सियासत को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील कर चुके हैं। इन्होंने पूरे मुआशरे में एक बहरान पैदा किया है, एक तकसीम पूरे मुआशरे को तकसीम किए हैं, सारे इदारे को तकसीम किए हैं। बिलावल भुट्टो का नवाज शरीफ को इलेक्शन से पहले मुबाहिसे का चैलेंज। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, नवाज शरीफ 8 फरवरी से पहले किसी भी वक्त कहीं भी मुबाहिसा कर लें। आलमी रहनुमा वोटर्स को लाइव मुबाहिसों में मंसूबों बारे बताते हैं। शफाफियत के लिए वोटर्स को उम्मीदवारों से मुताल्लिक आगाही बहुत जरूरी है। उधर मुल्तान में जलसे से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा, नून लीग वाले समझते हैं इन्होंने मैच फिक्स कर लिया। 3 बार वजीर आजम रहने वाले 4थी बार भी कुर्सी के चक्कर में हैं। इन्होंने सी पैक का सारा पैसा ऑरेंज ट्रेन पर जाया कर दिया। 8 फरवरी को तीरों की बारिश होगी और शेर का शिकार होगा। पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीतकर अवामी हुकूमत बनाएगी। अवाम की हिमायत से वजीर आजम बनूंगा और जनूबी पंजाब से वजीर आला बनाऊंगा। पीपल्स पार्टी आज पेशावर में जलसा करेगी। इस तब्दीली की वजह से आज रोटी 4 रुपए की बजाय 20 रुपए की हो गई है। तो उस वक्त जो बिल 500 रुपए आता था महीने का, आज वो बिल 20,000 रुपए का आता है। ये पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया है। ना बिजली है, ना गैस है, आटा महंगा है, चीनी महंगी है, रोटी महंगी है, घी महंगा है, दालें महंगी हैं, सब्जियां महंगी हैं। मुस्लिम लीग नून आएगी तो इंशाल्लाह इस महंगाई को मिटाएगी। नून लीग आएगी और महंगाई मिटाएगी। नवाज शरीफ का आवाम से वादा, कहा बिजली है ना गैस ना आटा। पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया। अवाम को मेरा दौर याद आता है या नहीं। बूरेवाला में जलसे से खिताब में कहा, तब्दीली ने 4 रुपए की रोटी 20 रुपए की कर दी। हमारे दौर में जो बिल 500 था 20,000 आता है। सब्जियां 10-10 रुपए किलो मिलती थी। लोड शेडिंग तो हमने खत्म कर दी थी, बिजली सस्ती कर दी थी। 5 जजेस ने साजिश के जरिए मेरी अवामी हुकूमत को खत्म किया। हमारी हुकूमत खत्म न की जाती तो आज कोई बेरोजगार न होता। आपसे वादा है, बिजली चीनी सस्ती होगी, घर घर गैस मिलेगी, मोटरवेज बनाएंगे, हाईवेज बनेगी। दूसरे सूबों के लीडर पंजाब में आकर वोट मांग रहे हैं। उनके सूबों में स्कूल्स में भैंसें बंधी हैं। किसी लीडर को आवाम की फिक्र है तो वो सिर्फ नवाज शरीफ है। मरियम नवाज का जलसे से खिताब, कहा मुखालिफिन जहां जलसा करते हैं वहां हर तरफ नवाज शरीफ के मंसूबे नजर आते हैं। दूसरी जमातें जनूबी पंजाब को सियासत के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। बहुत से लोग जनूबी पंजाब के नाम पर बेवकूफ बनाकर चले गए। उस्मान बुजदार को कहना पड़ा, मैं पंजाब में शहबाज शरीफ लगा हुआ हूँ। सिर्फ नवाज शरीफ अवामी अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर गए। नून लीग कल इंतखाबी मंशूर जारी कर देगी। हमारा मंशूर वाज़ेह है, हर शहर की तरक्की, हर गांव की तरक्की। चौधरी परवेज इलाही पर इलेक्शन के दरवाजे खुल गए। सुप्रीम कोर्ट ने कागजात मुस्तरद करने का फैसला कलअदम करार दे दिया। साबिक वज़ीर-ए-आला PP 32 गुजरात से इंतखाब लड़ेंगे। सरम जावेद, शौकत बसरा, उमर असलम, ताहिर सादिक भी इलेक्शन के लिए अहल। सुप्रीम कोर्ट में अलग अलग केसेस की समाअत। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए। कहाँ लिखा है मफरूर शख्स इलेक्शन नहीं लड़ सकता। इंतखाब लड़ना बुनियादी हक है। बगैर कानून किसी को कैसे महरूम किया जा सकता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, ऐसा तासुर नहीं जाना चाहिए कि एक जमात के साथ सब कुछ हो रहा है। लोगों के लिए आसानियां पैदा करें, एहतसाब अवाम ने करना है, इलेक्शन कमीशन ने नहीं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर अली सफर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद बहुत से कागजात मंजूर हो जाएंगे। रिटर्निंग अफसरान उम्मीदवार के पेश न होने पर कागजात मुस्तरद नहीं कर सकते। मुल्क में ऐसा हुक्मरान भी देखा जिसका एजेंडा मईशत तबाह करना था। फितने के दौर में तरक्की की शरह 0 से नीचे चली गई। उसका एजेंडा था नौजवान नस्ल को गुमराह कर दिया जाए। मौलाना फजलुर रहमान का मुजफ्फरगढ़ में खिताब, कहा JUI पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम पर यकीन रखती है। जिम्मेदारी का एहसान करते हुए नया मुस्तकबिल तराशना होगा। हम आज़ादी की बात करेंगे तो कुरान से मफहूम लेंगे। दुनिया की कोई ताकत बानी पीटीआई को मनफी नहीं कर सकती। हमारे उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात से फर्क नहीं पड़ता। नवाज शरीफ 8 फरवरी को दोबारा लंदन के लिए फ्लाइट का बंदोबस्त करें। बैरिस्टर गौहर का मुनीर पे जलसे से खिताब, कहा तमाम दबाव के बावजूद बानी पीटीआई डील नहीं करेगा। जिसने भी शतरंज की तरह हुकूमतें बनाई, मुल्क में तबाही हुई। अब ये झगड़ा खत्म होना चाहिए। कुरान पाक पर हल्फ लेने की कोई हिदायत नहीं की।
سب نے حلف لیا ہوا ہے وہی کریں گے جو بانے پی ٹی آئی کہیں گے. اسد کیسر کی ثوابی میں گفتگو. کراچی میں خرم شیر زمان کا قرآن پاک پر حلف. ویڈیو پیغام میں بانی پی ٹی آئی اور نشست وفاداری کا عہد کیا. ادھر پشاور میں مسجد میں سیاسی بات کرنے پر تلخ کلامی. نماز جمعہ کے دوران امام مسجد نے سیاسی بات کہی. پی ٹی آئی رہنما اقبال آفریدی نے روک دیا. چنیوٹ میں NA94 سے لیگی امیدوار کیسر احمد شیخ پر حملہ. رجوا چوک میں انتخابی مہم کے دوران کسی نے کیسر شیخ کو نوکدار چیز سے ماری. نوکدار چیز لگنے سے کیسر شیخ شدید زخمی. سر سے خون بہنے لگا. لیگی امیدوار کی رہائش گاہ کے باہر کارکن جمع. نعرے بازی. کیسر شیخ کا مواقف دینے سے انکار. جہانگیر ترین NA149 میں سرگرم. کہا ملک نے ہمیں سب کچھ دیا، اب اسے سنوارنا ہمارا فرض ہے. ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا معیشت کو سنبھالیں گے تو روزگار کے مواقع ملیں گے، معیشت چمکے گی تو آمدنی بڑھے گی. علیم خان کا NA117 میں کارنر میٹنگ سے خطاب. کہا حلقے کی محرومیاں دور کریں گے، سیوریج کا مسئلہ حل کرنا ترجیح ہوگا. زرداری اور نماز کا دور ختم. متحدہ قصہ پارینہ ہو گئی. 8 فروری کے بعد ہم حکومت بنائیں گے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا حیدرآباد میں خطاب. کہا ایک دن یا 1 گھنٹہ حکومت ملے انگریزوں کا نظام ختم کر دیں گے. سائفر کیس میں ملزمان کے وکلا کے پیش نہ ہونے پر عدالت کا اظہار برہمی. جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی. ملزمان کے سینئر وکلا آج بھی عدالت پیش نہ ہوئے. ملزمان کے سینئر وکلا کدھر ہیں؟ عدالت کا استفسار. وکیل نے کہا سکندر ذوالقرنین کے دانت کی سرجری ہے، جان بوجھ کر التوا نہیں مانگ رہے. ہمیں کس بات کی سزا ہے کہ روزانہ صبح یہاں آ جائیں؟ پروسیکیوٹر کا اعتراض. جج نے کہا میں صبح 9 بجے سے یہاں آیا بیٹھا ہوں. ملزمان نے فیملی سے ملاقات، وکلا سے مشاورت کے لیے وقت مانگا، عدالت نے دیا. وکلا صفائی نے جیرا کے لیے التوا مانگا، عدالت نے وہ بھی دیا. اب آپ ایک لمبی تاریخ لینا چاہتے ہیں، آخر کس بنیاد پر تاریخ دیں؟ وکلا صفائی کا گواہوں پر جرا کا حق ختم کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. گواہوں پر جرا کل ہوگی، سماعت ملتوی. پاکستان اور ایران کے سفارتی تعلقات مکمل بحال. ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو نے تہران میں جوہر سنبھال لیا. ایرانی سفیر رضا امیری مقدم بھی تہران سے اسلام آباد روانہ. ڈاکوؤں کے ہاتھ میں ہم یہ شہر اب مزید نہیں لے سکتے، اور یہ جو لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے مصنوعی لڑائیاں لڑتے ہیں نا، ان سب کو ہم انشاءاللہ پھینک دیں گے اٹھا کر. اب نہیں یہ چلے گا ڈرامہ اس شہر کے اندر، اب نہیں لوٹا جائے گا ہمیں. اب یہ ہمارے بچوں کا مستقبل تباہ نہیں ہوگا. فرسٹ ایئر کے نتائج میں 44,000 سے زائد طلباء فیل. جماعت اسلامی کا کراچی میں بورڈ آفس کے باہر احتجاج. طلباء اور والدین کی بڑی تعداد میں شرکت. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم نے کہا وزیر اعلیٰ بتائیں ذمہ دار کون ہے؟ یہ قوم کے مستقبل کا معاملہ ہے، عدالت جا کر نظام کو ایکسپوز کریں گے.